बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम मुश्तरी होशियारबाज के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इरफान मुस्तफ़ा सहराई। नाजरीन, पाकिस्तान में रियल एस्टेट सेक्टर की अहमियत से इनकार नहीं। मुल्क की मईशत में रियल एस्टेट बिल्डर्स डेवलपर्स के किरदार को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। अब उम्मीद है कि गरीब या मुतवसत तबके में होने का दावेदार छत वो 2 मरले की हो या 5 मरले की, कनाल की हो या 4 कनाल की, इसकी ज़रूरत और अहमियत को पसे पुश्त नहीं डाला जा सकता। इसके साथ साथ रियल एस्टेट एजेंट्स के मसाइल की वजह से सरमायाकार आम खरीदार को बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फेक दस्तावेज हो या फ्रॉड के वाक़यात ने बहुत से पेचीदा मसाइल को जन्म दिया है। इन मसाइल और मुश्किलात को समझने के लिए हमने इलामा इकबाल टाउन में मौजूद इत्तेहाद पायनियर ग्रुप डीलर एसोसिएशन के सदर मोहम्मद अशरफ भट्टी साहब और यूनियन के मीडिया एडवाइज़र शाहिद महमूद साहब को अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है। हम इनसे इलामा इकबाल टाउन में तमाम डीलर्स के मसाइल पर गुफ्तगू करेंगे। हम सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ मोहम्मद अशरफ भट्टी साहब से करते हैं। अच्छा जी भट्टी साहब, ये जो इकबाल टाउन है वो 1600 एकड़ के ऊपर मुहित है और यहाँ पे बहुत से लोगों ने सरमायाकारी भी की है। लोग मुकम्मल तौर पर रहाइश पजीर हुए हैं। बड़ी खूबसूरत ये स्कीम है और यहाँ पे एक खूबसूरत जो है वो पार्क का भी, जो कि पूरे पाकिस्तान में मशहूर है, वो इकबाल पार्क है। हम इतने खूबसूरत टाउन की आज बात करते हैं और यहाँ पर जो डीलर आपने हजरात हैं उनका जो है वो उनकी अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। आप क्या समझते हैं कि यहाँ पे लोग जो डीलर्स हैं वो अपना किरदार अच्छे तरीके से अदा कर रहे हैं? फर्स्ट साहब मैं थोड़ा शुक्रिया अदा करना पूरी टीम का, थोड़ा इस चैनल वास्ते ਤੇ मैं बाकी दूसरी तरह सवाल किया है। इकबाल टाउन माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत है। हुसैन इकबाल पार्क है, बड़ी खूबसूरत जगह है, काफ़ी लोग सैर करने आते हैं। इकबाल टाउन मोहल्ले बड़े अच्छे कारवाशी लोग ने थे, पढ़े लिखे तबका कारोबारी लोग काफ़ी लोग ने थे, रश बड़ी थे। बाकी चीज़ है कि इतने एडी के मामला जोड़े ने इकबाल टाउन काफ़ी हद तक काफ़ी बेहतर है। कुछ चीज़ें ऐसियां हैं जो एडी की वजह तो कुछ घर कैंसल भी होए थे, ते बाकी मामला इकबाल टाउन काफ़ी बेहतर है दूसरी सोसाइटी नालों। अच्छा शाहिद महमूद साहब, हम आपकी तरफ आते हैं। क्या ये जो इतनी खूबसूरत और इतनी बड़ी स्कीम जो एलडीए ने बनाई, ये उनका एक कामयाब प्रोजेक्ट था, क्या आप समझते हैं वो आज तक उसी मामला को लेके आगे चल रहे हैं, बेहतरी की तरफ है या कि तनज़्ज़ुली की तरफ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरफान साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें मदद किया। हमारी नज़र में जो इकबाल टाउन है लाहौर के बिल्कुल सेंटर में है, जहाँ से हर एक को अपने लिए अप्रोच ईजी है। जो भी कोई अंदरून शहर से आ रहा है या आउट ऑफ सिटी से आ रहा है उसके लिए बड़ा ईजी अप्रोच वाली जगह है और हर चीज़ यहाँ पे अवेलेबल है। हर ब्रांड है, हर स्कूल है, हर हॉस्पिटल है, नज़दीक तरीन है। इस लिहाज से इसमें काफ़ी बेहतरी आई है और ये जगह रहने के लिए बहुत अच्छी, सूटेबल और आइडियल है। अच्छा, आप कहते हैं ये रहने के लिए, क्या इस सरमायाकारी करने के लिए अभी भी इतनी ही खूबसूरत वो एनवायरनमेंट है या कि बस मुकम्मल हो चुकी है? बिल्कुल, बहुत ज़्यादा। इसकी जो कमर्शियल हब है, जो हमारा मेन ब्लू बर्ड है इकबाल टाउन का, करीम बलाक मार्केट का, इसमें सरमायाकारी के बहुत ज़्यादा मौके हैं और जो भी बंदा यहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट करता है तो उसकी जो इन्वेस्टमेंट है वो ज़ाया नहीं जाती है, बहुत जल्दी उसमें इम्प्रूवमेंट आती है और उसको प्रॉफिट होता है। जो ब्रांड है यहाँ पे वो उनकी सेल परचेज बहुत ग्रो होती है। अच्छा, आप समझते हैं कि सरमायाकार को इधर तवज्जो देनी चाहिए इकबाल टाउन पे अभी भी? बिल्कुल बिल्कुल देनी चाहिए और सरमायाकार इकबाल टाउन में बड़े शौक से इन्वेस्टमेंट करते हैं। जो पहले सरमायाकार यहाँ पे बैठा हुआ है उनको अच्छा फीडबैक मिला है इकबाल टाउन की मार्केट से, उन्होंने बहुत कुछ प्रॉफिट कमाया है। जी सर। अच्छा भट्टी साहब, यहाँ पे जो हर स्कीम जो बनाई गई है वहाँ पे कुछ अच्छाइयों के साथ साथ प्रॉब्लम्स भी आई।
मसलन के अलॉटमेंट का और दूसरे मामला जो एलडीए के हवाले से इनके होते हैं, वो मामला पूरे मुकम्मल तौर पर दुरुस्त अंदाज में नहीं तरतीब दिए गए। क्या इकबाल टाउन में भी ऐसे कोई मामला हैं? इकबाल टाउन में काफी हद तक बेहतर है। एग्जामिशन वगैरह ਜਿਹੜੀ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਕਾਫੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਐਗਜ਼ਾਮਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਇਕਬਾਲ ਟਾਊਨ ਚ, ਉਹ ਪੁਰਾਣੀ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਡਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਬਿਹਤਰ ਹੈ। ठीक है। ਬਾਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਕਬਾਲ ਟਾਊਨ ਵਿੱਚ ਕਰ ਐਲਡੀਏ ਦੀ ਤਰਫ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕੈਂਸਲ ਹੋਏ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਅਲਾਟਮੈਂਟ ਰਕਬੇ, ਪੁਰਾਣੇ ਰਕਬੇ ਸਨ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੇਕਿਆਂ ਦਾ ਰਕਬਾ ਸੀ, ਕੋਈ ਮੁਖਤਲਿਫ ਆਪਣਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਰਕਬਾ, ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਮਾਲਕ ਜਿਹੜੇ ਵੇਚ ਕੇ ਗਏ ਨੇ, ਕੋਈ ਦੁਬਾਰਾ ਬੰਦੇ ਉੱਠ ਖੜੇ ਨੇ ਸਾਬਕਾ, ठीक है। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦਮਸ਼ਾਂ ਮਸਲਾ ਬਣਿਆ। ਬਾਕੀ ਆਜ਼ਰਬਾਈ ਇਕਬਾਲ टाउन मसला। अच्छा, एग्जामिशन का मसला जो बनता है वो क्या एलडीए के हवाले से वो पूरा कॉपरेट करते हैं या कि नहीं? देखिए, ये पहले 1 2 3 4 दफा ट्रांसफर हो चुके थे। उस तो बाद एलडीए ने ये कार कैंसिल किए। ठीक है। उसमें जो पुराने रकबे अपना लोगों ने बेची है, उसकी वजह तो एग्जामिशन कैंसिल हुई है। ठीक है। बाकी अजराई कोई ऐसा मसला नहीं इकबाल टाउन। अच्छा, शाह साहब आप ये बताएंगे कि ये जो डीलर एसोसिएशन आपने बनाई है, यूनियन बनी है पूरी, ये आपका जो पायनियर ग्रुप है, ये डीलर हजरात के लिए क्या कारकर्दगी इनके हवाले से आपने आज तक जो की है, क्या आगे मुस्तकबिल में क्या करें? इकबाल टाउन इत्तेहाद पायनियर ग्रुप सदर अशरफ भट्टी साहब के ज़ेरे निगरानी तमाम डीलर एसोसिएशन, तमाम डीलर बरादरान के जो भी कोई किसी किस्म का मसला होता है कमीशन से रिलेटेड, प्रॉपर्टी के रिलेटेड, वो सदर अशरफ भट्टी साहब उसको हल करते हैं और प्रॉपर उसका सलूशन देते हैं। जो भी कोई डीलर हमारे पास आता है, हमें एप्लीकेशन देता है, उसके मसले को बगौर देखा जाता है और उसको हल किया जाता है, चाहे वो कमीशन का मसला हो, प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट का मसला हो, या किसी पे जगह पे कोई कब्जे का हो, या कोई किराएदार कार खाली ना कर रहा हो। सदर अशोक भट्टी ने बड़ी नुमाया खिदमात इस फील्ड में जो है अदा की हैं। कोई दूसरे जो डीलर अपनी एप्लीकेशन लेके आते हैं, या इवन से यहाँ तक कि कोई भी डायरेक्ट अगर किरायादार या मालिक आता है इनके पास, तो उनको भी ये उनका काम करके देते हैं। और यहाँ तक भी यह हुआ है कि कोई दूसरे जो पार्टी है उनके पास से जाके फिर भी उन्होंने काम नहीं किया, तो सदर अशरफ भट्टी साहब ने उनका काम किया है और उनको उनका कब्जा लेके दिया है, या कार खाली नहीं हो रहा था तो कार खाली किया है, जब कोई मालिक पैसे नहीं दे रहा था सिक्योरिटी वगैरह, तो वो भी उन्होंने की है। जो यूनियन का काम होता है वो उन्होंने अपने तौर पे फर्ज समझ के किया, ऐसा तरीके से अदा किया। अच्छा भट्टी साहब, हम इसी बात को लेके आगे चलते हुए, ये होता है कि यहाँ इकबाल टाउन में अगर देखा जाए तो फ्रॉड की दूसरी स्कीमों से बेहतर है, जो रेशो है वो बेहतर है, लेकिन फिर भी फ्रॉड और ये जो फेक डॉक्यूमेंट्स का सिलसिला, फाइलों का सिलसिला, वो आज भी जारी है। इस हवाले से आपकी यूनियन ने एज ए प्रेसिडेंट जो पायनियर ग्रुप होते हुए आपने क्या किया आज तक? अफान साहब, इकबाल टाउन में देखिए, इकबाल टाउन में ऐसा मसला नहीं है। कुछ सोसाइटियां में होते हैं फाइलों का डॉक्यूमेंट्स ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਚ ਹੁੰਦਾ ਇਕਬਾਲ टाउन ਜਾਂ ऐसे इशू ने। बाकी कुछ सारे ऐसे डीलर हैं, देखो डॉक्यूमेंट्स किसी इलम में समझ की वजह से नहीं हो, ठीक है, होता तो वो फ्रॉड की सूरत हो जाती है। बाकी ऐसा कोई नहीं है। बाकी स्कीमों में है सुना है कि यहाँ पे फ्रॉड होता है। ठीक है। अच्छा, ये जो डीलर्स यहाँ के आपको इकबाल टाउन में जितने भी आपके साथ साथी हैं, वो उनके मसाइल असल क्या है? जो हर वक्त यही कहा जाता है कि जी डीलर के अपने बड़े मसाइल हैं जिस पे सरमायादार या खरीदार जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है। आप क्या इसमें कौन कौन से मसाइल जो मेन है वो क्या आप कहते हैं और उसका हल क्या असल साहब? एक बार टाउन एडी की स्कीम है, ठीक है। एक बार टाउन में कोई हमारा डीलर कार फरोख्त करता है, उसका ये डॉक्यूमेंट्स एडी की तरफ होते हैं, एनओसी होता है, ट्रांसफर होती है, बिल्कुल, ये सारे मामलात डीलर ने करने होते हैं। वो पार्टी ने बहुत दफा ऐसा होता है कि डीलर काम करता है, एडी लीड करता है। अच्छा अच्छा,
वो काम टाइम पे नहीं होता। सही है। पार्टी की नजर में डीलर बुरा हो जाता है कि डीलर काम नहीं सही कर रहा। ठीक। बाकी अजवाई डीलर का ऐसा कोई काम नहीं होता, कोई जानबूझ के नहीं करता, उसमें पार्टी करती है डीलर ऐसा है, डीलर ऐसा नहीं होता। नहीं, अपना पटी साहब, ये जो इस दफा डीजी आए हैं एलडीए ताहिर फारूक साहब, उन्होंने बड़े अच्छे इकदाम किए हैं। उन्होंने बड़े फास्ट ट्रैक पे उन्होंने वो विंडो बना दी और फास्ट ट्रैक पे ट्रांसफर के हवाले से वो कर दिया। क्या ऐसा उससे कोई फायदा? विंडो वन विंडो होगी ना, वो एप्लीकेशन होती है, जी हाँ जी हाँ वो 10 दिन की होती है। उसके बाद पीछे बैठे होते हैं रिकॉर्ड कीपर, जी हाँ जी। और रिकॉर्ड कीपर वो टाइम पे काम नहीं होता। अच्छा, रिकॉर्ड कीपर उसको डिले करते डिले हैं, करते हैं। लेकिन वो तो टाइम दिया होता है उस पे एक पर्ची होती है डिपार्टमेंटों पे। उसके पर्ची के मुताबिक और टाइम, अगर पर्ची के मुताबिक और होता ही नहीं है। अच्छा, नहीं होता, नहीं, हालांकि टाइम दिया होता है, टाइम उन्होंने दिया होता है। टाइम दिया होता है और उस पे आपको वो व्हाट्सएप के जरिए या दूसरे तरीके से उनको बताना होता है। ये डीजी साहब ने बड़ा अच्छा इकदाम किए हैं, बड़ी सख्ती के साथ। लेकिन बात पता क्या है कि वन विंडो पे उसका टाइम होता है 10 दिन का, 8 दिन का, ठीक है। उसके बाद 4-4, 5-5 महीने आ जाते हैं। ठीक ठीक। काम नहीं अच्छा, होता। मतलब आप कहते हैं कि ये अभी तक वो मामला एलडीए के ठीक नहीं हुए। ठीक नहीं हुए। सही। अच्छा, हम शाह साहब, ये मामला जब एलडीए की तरफ हम देखते हैं तो लोग एलडीए से भी मुतमिन नहीं है, लेकिन वो फिर भी एलडीए से मुतमिन ना होते हुए भी वो डीलर पे शिकायत करते हैं कि डीलर हमें गाइडलाइन सही नहीं देता, हालांकि उसका फर्ज ये होता है। आप क्या समझते हैं कि डीलर्स को जो है वो एजुकेट होना चाहिए, या कि ये डीलर्स जो है ये मुकम्मल तौर पे अभी तक जो है वो सिर्फ यूनियन के एक मुतहद नहीं है, उनके पास कोई ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि जिसको इस्तेमाल करते हुए वो अच्छे तरीके से अपना बिजनेस कर सके? इरफान साहब, जो बंदा कोई प्रॉपर्टी सेल परचेज कर रहा है, सबसे पहले वो ये देखे कि मैं कौन सी प्रॉपर्टी ले रहा हूँ, वो आता है डीलर के पास। ठीक है। डीलर उनको स्पेशलिस्ट गाइडलाइन देता है, अच्छा। स्पेशलिस्ट नहीं होता है डीलर। ठीक है। कई पढ़े लिखे चंद एक डीलर हैं जो डॉक्यूमेंट्स को समझते हैं, ठीक है। उसको हर डीलर के बस की बात नहीं है। ठीक है, ठीक। जो बंदे ने प्रॉपर्टी सिलेक्ट कर ली है, मेन चीज होती है प्रॉपर्टी को सिलेक्ट करना, पसंद करवाना। उसके बाद फर्दर जो चीजें होती हैं, वो जो सेलर है या परचेजर है, उसको अपना एक लॉयर हायर करना चाहिए। ठीक है। उसकी गाइडेंस में वो प्रॉपर प्रॉपर्टी की डॉक्यूमेंटेशन एलडीए से उसको अप्रूव कराए, क्लियर कराए, एनओसी वगैरह ले और ट्रांसफर का प्रोसीजर मुकम्मल कराए। डीलर को साथ रखने की हद तक बिल्कुल ठीक है, ताकि वो चीजें उसके ग्रिप में रहें। अच्छा, आप ये आज फाइनल बताएं कि डीलर का असल जो हद है वो कहां तक है और उसका फर्ज क्या है, प्राइस क्या है? वो डीलर ने प्रॉपर्टी पसंद करवानी है, आपको सिलेक्ट कर लिया, आपने पसंद कर लिया, उसके लिए बस इतना काफी है। ठीक है, होता भी है, ठीक होता है। भी यही है। सही। लेकिन अब कई लोग ऐसे होते हैं, डीलर से कमीशन बचाने की खातर वो कहते हैं जी कमीशन ना देना पड़े, आगे उसको लेके चलते हैं, घसीटते हैं। ठीक है। वो इस तरह के जी हमारी ये मसला है, ये डॉक्यूमेंट आ गया, ये आपकी जिम्मेदारी, आपने प्रोवाइड करना है, आप इसको पूरा करें, और आगे मामला भी लटक जाता है। जो मेन चीज है उसकी तरफ तो जाते नहीं है जी, डीलर साथ चले, वो लेके जाए, वो उसने ही निकलवा के देने हैं, वो सारा अलग है। अच्छा, जो अच्छे सरमायाकार या खरीदार है, वो सबसे पहले डीलर का सिर्फ जितना उसका फर्ज है उतने तक महदूद रहते हैं। उसके अलावा अगर लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं तो वो लीगल एडवाइजर के पास चले जाते हैं, और अगर एलडीए के मामला है तो वो एलडीए के मामला स्पेशलिस्ट के पास चले जाते हैं, और जो एडवाइजर होते हैं उनके पास चले जाते हैं। ये उनका एक अंदाज होता है। लेकिन इसके लिए भी डीलर वो चाहिए कि जो उनको चाहिए कि वो एक अच्छा डीलर जो है, एजेंट जो है, वो उसको हायर करे, बजाय इसके कि आम अपना बड़ी साहब ये हवाले से नजर ये आता है कि ये तमाम जो डीलर हैं वो आसान काम नहीं है। मतलब ये एक डीलरशिप जो है वो आसान नहीं है, एजेंट्स जो होते हैं वो आसान नहीं है। नहीं, इसके अगला सवाल मेरा ये है कि जब इतना आसान काम नहीं है ये, तो फिर ये आम दुकानदार, ये मोची, ये नाई, ये जितने भी दुकानदार हैं, ये सारी डीलरशिप कर रहे होते हैं,
تو اس حوالے سے اتنا بڑا ذمہ داری جو وہ لیتے ہیں، کیا آپ نے اس کا کوئی تدارک کیا ہے یا کہ یہ کرنا چاہیے؟ کوئی مسئلہ نہیں، آپ کو پرابلم نہیں ہے؟ خان صاحب یہ بندے ٹوٹے پھٹے بندے ہیں نا، جی ایک کچھ عرصہ پہلے میں نا جی جی ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰਹਿਤ ਸੀ جی جی ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰੋ ਜੀ। ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਲੀਡਰ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰੋ ਜੀ। ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੋਗੀ صحیح ਕਾਗਜ਼ਾਂ ਦੀ ਆ ਚੀਜ਼ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੋਗੀ ٹھیک ہے ਬਜਾਏ ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਲੀਡਰ ਬਦਨਾਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਾਗਜ਼ਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇਲਮ ਨਹੀਂ। ٹھیک ہے ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਨਾਬ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਵੀ ਕੋਈ ਘਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਲੀਡਰ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਰਾਬਤਾ ਕਰੋ ٹھیک ہے ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਲੀਡਰ ਨਾਲ ਵੀ ਕਰੋ صحیح ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਮੁਤਾਬਕ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਕਮਿਸ਼ਨ ਤੈਅ ਕਰੋ صحیح ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪਾਰਟੀ ਵੀ ਸੇਫ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੇਫ ਹੋ ਜਾਓਗੇ صحیح ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਲਾਇਬਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ہے۔ اچھا بڑی صاحب ایک سوال اور بھی ہے جو کہ عوامی سوال ہے، ہم نے عوام کے جو سوالات ہیں وہ آپ تک پہنچانے اور اس کا حل ڈھونڈنا ہے۔ عام طور پر یہ تصور کیا جاتا ہے کہ ڈیلرشپ صرف بدماش لوگ کر سکتے ہیں، کیا اس میں کوئی سچائی ہے؟ ہاں صاحب بدماش لوگ نہیں عام مطلب کر سکتا لیکن بات پتہ کیا ہے کہ ڈاکومنٹس ہر بندے کو آنا چاہیے، اگر نہیں آنے چاہتا کسی دوست کو ایسا بھی ہوتا ہے وہ کسی تیسرے بندے کو رابطہ کرے ٹھیک ہے اس کی اپنا مشورہ کر لے وہ بہتر ہو جائے گا، اس واسطے آسانی پیدا ہوئے گی بجائے کسی ایسے بندے کو کاغذات علم ہی نہیں وہ کسی کا رابطہ کر لے کوئی حال نہیں کوئی حال نہیں۔ بہتر حال اچھا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ بدماشی والا یا وہ نہیں ہے سسٹم، اگر اصل میں لوگوں کو اس ہر کام کا ہنر آنا چاہیے اور ڈیلری کا ہنر جس کو آتا ہے وہ پھر آگے اس کو بہتر طریقے سے کر سکتا پتہ ہے کہ بدماشی ہوتی ہے جو پارٹی کے حساب سے صحیح ہے جس طرح پارٹی کی گائیڈ کرتی ہے نا، اگر جس طرح رویہ پارٹی کا ہوتا ہے اس طرح بدماشی طریقہ بھی کرنا پڑتا ہے۔ ٹھیک ہے اگر اسی دیکھو پہلی گل تو ایک لینا آتا ہے اسی عزت دینے ہیں ٹھیک ہے سارے پاس قابل احترام نے، صحیح ہے دوسرا سارا جو حق کی واری آتی نا کمیشن کی واری اس سارا اس طرح کرنا اس سارے تھوڑی کرنی پڑتی ہے، صحیح صحیح باقی ازواج نہیں کرنے سے نہیں کرتے۔ ٹھیک، اچھا شاہد صاحب یہ جو معاملات حکومت کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو یہ ایک بہت بڑا سیکٹر ہے اور یہ ایک مین سیکٹر ہوتا ہے ڈیلر ایجنٹس کا جو ریئل اسٹیٹ میں، اور ایک مین کڑی ہے یہ۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت نے اپنا کردار ادا کیا اس شعبے کے حوالے سے؟ نہیں سر، اور انہیں کیا کرنا چاہیے؟ حکومت نے ڈیلر کو بالکل بے جار و مددگار چھوڑا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے ڈیلر اپنے طور پہ ہر ممکن حد تک کوشش کرتا ہے لیکن اس کو کوئی حکومتی سرپرستی نہیں ہے، کوئی ان کے لیے لائے عمل نہیں ہے کہ اس کے اندر وہ کام کرے، یا اگر اس نے ایک کام کیا ہے لیگل ڈاکومنٹ ہے اس کے مطابق وہ چلے تو حکومت کو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے، اس کو قانونی اس کو اتھرائز کرنا چاہیے تاکہ وہ کوئی اگر بندہ غلط سٹیپ لیتا ہے کوئی دو نمبری کرتا ہے تو اس کو ڈیلر کی نشاندہی کے اوپر گرفت کرے، پکڑے اور اس کو سزا دے۔ اچھا یہ اقبال ٹاؤن کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں تو مختلف جو بلاکس ہیں اس میں بہت سا جو ہے نا وہ غیر انلیگل پراپرٹیز ہیں اب آج بھی جن پہ شک کیا جاتا ہے اور جن کو واقعی وہ ہیں، کیا ایسا معاملہ ہے اس اقبال ٹاؤن کے؟ اقبال ٹاؤن میں ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، صرف چند ایک وہ پلاٹ ہیں جن کے اپنے فیملی کے اندر ایشو ہے ایشوز ہے اور ان کی اچھا، فیملی ان میں کو انلیگل کہا جاتا ہے جی سر یہ ایل ڈی اے میں گیا ہے کہ یہ میرا رائٹ ہے، اس میں میرا بھی حصہ بنتا ہے، اس کے اوپر ایل ڈی اے نے پلاٹ کینسل کیے ہوئے ہیں۔ باقی اوور آل یہ پراپرٹی نیٹ کلین ہے، اقبال ٹاؤن سکیم ہے اور ہر لحاظ سے کلیئر ہے، اس میں کوئی ایشو نہیں ہے۔ اچھا جہاں پہ کوئی آپ کے پاس اگر ایشو والا پلاٹ آتا ہے تو کیا آپ کو اس کا اندازہ ہوتا ہے یہاں کہ آپ کے پاس اس کا پورا جو ہے وہ ایکسیس ہے کہ یہ پلاٹ یہاں پہ غلط ہے اور یہ ٹھیک ہے؟ 1600 ایکڑ کا جی بالکل میں سمجھ گیا ہوں، جو بھی پلاٹ یہاں پہ انلیگل ہے یا اس کے اوپر کوئی ڈسپیوٹ چل رہا ہے کورٹ میں یا ایل ڈی اے میں، اس کی لسٹیں ہمارے پاس موجود ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے، جو بھی کوئی کار سیل پرچیز کے لیے ہمارے پاس آتا ہے اس کو ہم پہلے لسٹ میں چیک کرتے ہیں، اس کی کنفرمیشن ہونے کے بعد پھر اس کے اوپر ورکنگ کرتے ہیں۔ اچھا دوسرا یہ آ جاتا ہے کہ جتنے بھی آپ کے ڈیلرز ہیں جو جن کے آفیسز ہیں جو کہ مکمل ایک ڈیلرشپ ہے، ان کا ایتھورائز جو ہے وہ اتھارٹی کوئی ایسی ہونی چاہیے
کہ جس کے تحت وہ کام کریں، اور اگر ہوں تو وہ ذمہ دار ہو، اگر کوئی غلط کام وہاں پہ ہو رہا ہو یا وہ اپنے سرمایہ دار خریدار سے کوئی ایسا معاملہ غلط کرے تو وہ اس کی پکڑ بھی حکومتی طور پر، قانونی طور پر ہونی چاہیے۔ تو کیا ایسا کوئی معاملہ آپ کے زیر غور ہے؟ وہ تو ابھی ہم یونین کے انڈر ہی کر سکتے ہیں، جس کے آگے ہم سٹیپ بائی سٹیپ اگر کوئی ایسا معاملہ آتا ہے تو ہم آگے تھانے کو رپورٹ کر دیتے ہیں، پولیس اسٹیشن میں، تو وہ معاملہ آگے چلا جاتا ہے، لیکن حکومتی طور پہ پراپر لائے عمل کوئی نہیں ہے۔ ایک ہوتا ہے تھانے جاتے ہیں تو وہاں پہ تو آپ جاتے ہیں کہ جی یہ فراڈ ہوا اور یہ ہمارے پیسے نہیں دیے، یہ 420 کا کیس ہے، وہ کیسز تو ایک الگ ہے۔ ایک معاملہ ہوتا ہے کہ جی اس نے میرے ساتھ کیا، اس کے قوانین ہوتے ہیں، یعنی ایک اگر کسی نے قانونی طور پہ فراڈ کیا ہے اور فراڈ میں ملوث ہے تو پولیس کیس تو بعد میں ہونا چاہیے نا۔ سب سے پہلے آپ کی ڈیلر کوئی اتھارٹی ایسی ہو، جیسے یہ ایک اتھارٹی ہے، مستند اتھارٹی ہے، یہ انہوں نے اسکیم بنائی اور اس کے اوپر پورا ان پہ اس کا جو ہے نا وہ ذمہ داری ہوتی ہے۔ سیم اسی طرح یہ ڈیلر جو ایسوسیشن نے، ڈیلرز حضرات ہیں، یہ شعبہ جو ہے اس کے کوئی نہ کوئی ایک پیمانہ ہونا چاہیے کہ جی فلاں بندہ ڈیلر بن سکتا ہے اور فلاں بندہ ڈیلر نہیں بن سکتا، جو کہ ہر کوئی یہاں پہ ڈیلرشپ کر رہا ہے۔ اس سے آپ بتا رہے ہیں کہ ہمیں نقصان بھی ہے، اور آپ کی طرف وہ ساری کی ساری ذمہ داری اچھے ڈیلروں پہ بھی آ جاتی ہے۔ آج کل اچھے اور برے کے حوالے سے جو یہ نارمل لوگ آ کے جو بھی آیا وہ ڈیلر بن گیا، تو وہ والا سلسلہ کیسے ختم کروائیں گے آپ؟ وہ تو اس کے لیے سارے ایک پروسیجر سٹارٹ کرنا پڑے گا نئے سرے سے، جیسے کہ ہمارے صدر اشوک کٹی صاحب ہیں، اقبال ٹون کو ڈیل کرتے ہیں، اسی طرح ہمارے آل لاہور ریٹیلر کے صدر ہیں چوری خیر مسعود صاحب، ان کو ایک پرپوزل ان کو دینا چاہیے گورنمنٹ کو، جو کہ گورنمنٹ بھی اس کو آن کرے کہ ڈیلرز کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم بنایا جائے جس میں ان کے سٹیپ بائی سٹیپ ویکلی اور کوارٹرلی اور منتھلی ٹریننگ سیشن ہونے چاہیے، جس میں ڈاکومنٹیشن کا، کسٹمر کو ڈیل کا اور سیل پرچیز کا، کسٹمر کو کس طریقے سے آپ نے ڈیل کرنا ہے اور اس کی نیڈ کے مطابق اس کا کم از کم ایک ڈپلوما رکھنا چاہیے، ڈپلوما رکھنا چاہیے جس کے اوپر بندہ وہی ڈپلوما ہولڈر جو ہے وہ اپنی ایک آفس کھول سکتا ہے اور وہ کر سکتا ہے۔ پٹی صاحب اس حوالے سے آپ نے کیا سمجھتے ہیں کہ اگر کسی کو ڈپلوما ایجوکیٹ کرنا ہو پراپرٹی ڈیلر کے حوالے سے تو کیا اقدامات آپ یونین کے طور پہ بڑے لیول پہ کیا اقدامات کر رہے ہیں، گورنمنٹ سے کیا اپیل کرتے ہیں؟ دیکھیں جی، گورنمنٹ سے کچھ نہیں کر سکتی، اقبال ٹون ہماری یونین کارکنی گروپ، میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں اپنا تمام دوستوں ریز بھائیوں، اگر کسی دوستوں اگر کوئی ٹریننگ کی ضرورت ہے اسی حاضر ہیں، تاکہ کوئی کاغذ کوئی مسئلہ مسائل کسی میں شامل اسی ٹریننگ دینے تیار ہو۔ نہیں، اس کے لیے ایک کم از کم وہ بڑی صاحب کوئی اکیڈمی ہونی چاہیے، کیونکہ نئے آنے والے بھی لوگ ہیں، یہ صرف آپ پرانے بزنس مین ہی نہیں ہوتے، یہ بہت بڑا شعبہ ہے، نئے ینگ جنریشن جو ہے وہ آنا چاہتی ہے۔ یہ دنیا کا بہت بڑا سیکٹر ہے ریئل اسٹیٹ کا، اور اس کا جو ایجنٹ کا شعبہ ہے یہ بھی بہت ہی ایک معزز شعبہ سمجھا جاتا ہے پوری دنیا میں۔ اور اس کو اگر آپ یہ کہیں کہ جی صرف کسی انڈیویجول کے پاس آ کے شاگردی کر لیں، وہ پرانا انداز تھا۔ آج کل جو ہے وہ اکیڈمی ہونا ضروری ہے، جہاں پہ اساتذہ مختلف جو اسپیشلسٹ ہیں وہ آ کے ان کو گائیڈ لائن ان کے لیگل والے سے، ان کی مارکیٹنگ کے حوالے سے یا دوسرے حوالے سے ان کو گائیڈ لائن دے۔ تو کیا آپ کوئی ایسی اکیڈمی یہ سب سے مل کے کریں گے یا کرنے کا کوئی پروگرام ہے آپ کا؟ احمد صاحب ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੀ ਯੂਨੀਅਨ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ 6 ਬੰਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੇ ਗੌਰ ਹੈ ਸਹੀ ਹੈ, ਅਕੈਡਮੀ ਅਸੀਂ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨਵੇਂ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਇਹ پروپوزل دیے جائے۔ اچھا شاہد صاحب، آخر میں یہ بتائیے کہ یہ جو سرمایہ کار ہے اور یہ جو خریدار ہے، ہر ایک کو کی ضرورت ہے اور وہ خوبصورت جگہ پہ رہنا اس کی خواہش ہوتی ہے، کیا ان کو کیا سجیشن دیتے ہیں کہ اقبال ٹاؤن میں اگر وہ آئیں تو وہ سب سے پہلے ان کا کیا ان کا اقدام ہونا چاہیے جس سے وہ اچھے ایک انداز کے ساتھ، اچھے طریقے کے ساتھ وہ اپنا گھر لے سکیں یا سرمایہ کاری کر سکیں؟ اقبال ٹاؤن میں آپ سرمایہ کاری کریں، گھر لیں، اپنے رہنے کے لیے لیں،
یا آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تو نیٹ کلین پراپرٹی ہے, کوئی ایشو نہیں ہے. آپ سے کو صرف نہیں، ایک ان کو بندہ کیا سب سے اچھا پہلے ملنا چاہیے, ہاں، بندہ اچھا ملنا سب سے چاہیے پہلے آپ کہتے ہیں جو آپ کو گائیڈ کرے, آپ کو آپ کے لیے اچھی آپشن نکال کے دے. اچھا ڈیلر کے حوالے سے آپ تعریف اگر کرنے کو کہوں تو آپ کیا کہیں گے کہ کون سا جو ڈیلر ہے وہ اچھا ڈیلر ہے جس کو آپ سمجھتے ہیں؟ اس کو ڈاکومنٹیشن کا پتہ ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. پراپرٹی کی نیچر کا پتہ ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد وہ ایماندار اور سنسیئر ہو اپنے ٹھیک ہے. کلائنٹ کے ساتھ بھی. بزنس اور کے لیے ایماندار ہونا سب سے زیادہ ضروری ہے, بہت ضروری ہے. جی ہاں, جی ہاں. آپ کے دل میں اگر کوئی پہلے سے ہی بے ایمانی آ گئی, نیت خراب ہو گئی, یا کوئی پارٹی دیکھی ہے کہ جی اس کو ساتھ میں نے یہ کرنا ہے اور اونر کے ساتھ یہ کرنا ہے, اتنے پیسے خود رکھنے ہیں اور آگے کیا دینا ہے اور کس طرح ڈیل کروانی ہے, آپ لیگل ڈیل کروائیں, فیئر ڈیل کروائیں, آمنے سامنے بیٹھ کے ڈیل کروائیں, سیلر کو بھی اور پرچیزر کو بھی. جو آپ کا رائٹ بنتا ہے کمیشن 2% سیل پرچیز کی ہماری یونین نے طے کی ہوئی ہے, وہ آپ کلیم کریں, وہ ان کو پہلے بتائیں کہ یہ ہمارا کمیشن ہے, یہ ہمارا حق ہے, یہ ہماری مزدوری ہے. اس کے بعد جو چیزیں ہم آپ کو سلیکٹ کروائیں گے, جو پسند کروا دیں گے, وہ آپ کو ہم نیٹ کلین اور کلیئر کر کے آپ کے ٹرانسفر کریں گے, آپ کو پوزیشن لے کے دیں گے. آپ رہے اپنا انویسٹمنٹ کی ہے تو آپ کی پراپرٹی ہم آگے سے رینٹ آؤٹ کریں گے, وہ ہمارے کلائنٹ بن جائیں گے اور ساتھ ساتھ چلتے رہیں گے. جب ایک کلائنٹ آپ کا بن جاتا ہے, وہی کلائنٹ آگے آپ کو اور کلائنٹ دیتا ہے. آپ اپنے دائرہ مارکیٹنگ جو ہے وہ آپ کریں گے, اپنے فرینڈس کو ریکمینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اس بندے سے ڈیل کی ہے, انہوں نے آپ کو ہر لحاظ سے پروفیٹیبل پراپرٹی لے کے دی ہے اور کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں بنا ہے, تو وہ آپ کا پراپر کلائنٹ بن جاتا ہے. یہ مارکیٹ ایسے ہی چلتی ہے, مارکیٹ ایسے ہی چلتی ہے. اور یہ ڈیلرز کو بھی دیکھنا چاہیے اور سرمایہ کار کو بھی اچھا ڈیلر سب سے پہلے ڈھونڈنا جو ہے وہ ان کی ذمہ داری ہے. ڈیلر کو اپنے کلائنٹ کا اعتماد حاصل کرنا چاہیے, ان کی توقعات پہ پورا اترنا چاہیے, سنسیئر طریقے سے ہر چیز کلیئر ان کو بتائے کہ بھائی یہ ہے اور اس میں آگے یہ سٹیپ آپ نے لینا ہے. اور کلائنٹ کو بھی چاہیے کہ بجائے ہر بات پہ اپنی مرضی کرنے کے, جو ڈیلر گائیڈ کر رہا ہے, جو آپ سجیسٹ کیا جا رہا ہے اس کی طرف سے, اس کو آپ سنیں, مانیں اور پھر اس کے اوپر عمل کریں. اپنی مرضی کریں گے تو پھر اس کا نقصان آپ کو اٹھانا پڑے گا. اپنی مرضی کریں گے تو نقصان خود اٹھائیں گے. لالچ ہمیشہ بری بلا ہوتی ہے, اور آپ کو چاہیے کہ کسی اچھے ایجنٹ کا سب سے پہلے سلیکٹ کریں اور اس سے مکمل طور پہ اعتماد کرتے ہوئے اور اس کو سمجھتے ہوئے اپنی سرمایہ کاری بھی کریں اور گھر بھی خریدیں. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. آئندہ پروگرام کے ساتھ نئے ایشو کے ساتھ انشاءاللہ تعالی دوبارہ حاضر ہوں گا. اپنے میزبان عرفان مصطفیٰ سرائی کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.